पंजाब पुलिस जो है वो भत्ताखोरी कर रही है, तो वो कम से कम मैंने 15-20 उनके इंटरव्यू लिए, वहाँ के क्लिप्स रिकॉर्ड किए। ख्वाजा सराह जो है वो पुलिस पर, ख्वाजा सराहों का इल्ज़ाम ये था कि हम भीख मांगते हैं ब्रांड रोड पर, तो हमें यहाँ पर रोका गया, लेकिन हमने पुलिस वालों से मामला तय किए, तो हमें 50,000 रुपये हमने जिनको भत्ता दिया पुलिस वालों को। ठीक है। तो मुझसे मेरी डिवाइस ले ली गई जिसमें मैंने सारे इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड किए थे, और उस मोबाइल में वो तमाम तर ख्वाजा सराह के बयानात थे जिनमें वो इल्ज़ाम लगा रहे थे पुलिस वाले पर। ख्वाजा सराह पाबंद सलासल थे, आप वहाँ पे गए, आपने उनसे बात करने की कोशिश की, तो उस वक्त पुलिस की जानिब से क्या रिस्पॉन्स था? और जो ख्वाजा सराह पाबंद सलासल थे उन्होंने आपसे क्या बात करने की कोशिश की? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ज़ेब टीवी में, हूँ आपका मेज़बान फराज मलिक। बंद कमरों की सहाफ़त मेरा मंशूर नहीं, तो जो भी कहूँगा सरे बाज़ार कहूँगा। और सहाफ़त करना आसान नहीं है, और किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जिस तरह हम रोज़मर्रा के इंटरव्यू करते हैं तो बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हमारे साथ मुल्तान के नौजवान सहाफ़ी अब्दुल सलाम साहब मौजूद हैं, जो कि एक मुल्तान के एक मकामी चैनल पर काम करते हैं। गुज़श्ता दिनों में इनके साथ एक वाक़या पेश आता है। मुल्तान के मकामी पुलिस की जानिब से इनके साथ इनका जो मोबाइल है वो छीना जाता है, और इनका तमाम जो डाटा है वो छीना जाता है, वो मतलब ना तमाम तरह रिमूव कराया जाता है। क्या कर रहे थे कि मकामी पुलिस ने इनका मोबाइल छीन लिया, सहाफ़ी का मोबाइल छीन लिया। हम अब्दुल सलाम की ज़बान में तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आपका शुक्रिया अस्सलाम, आपने टाइम दिया। क्या कहना चाहेंगे, आपके साथ क्या वाक़या पेश आया जो आप हमें बताना चाहते हैं? अच्छा जी, हम जा रहे थे अपना कवरेज करने, तो रास्ते में हमने देखा कि एहतजाज हो रहा था ख्वाजा सराहों की जानिब से, तो मैंने उसको अपनी ड्यूटी समझते हुए कवर करने की कोशिश की, और मैंने कवरेज की जिनमें वो जो ख्वाजा सराह थे उन्होंने जो इल्ज़ाम लगाए पंजाब पुलिस पर कि पंजाब पुलिस जो है वो भत्ताखोरी कर रही है, तो वो कम से कम मैंने 15-20 उनके इंटरव्यू लिए, वहाँ के क्लिप्स रिकॉर्ड किए। तो जब वहाँ पर अच्छा, मेरी बात सुनो इस्लाम, वो इल्ज़ामात लगा रहे हैं, उनके पास कोई सबूत है कि वो इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि पंजाब पुलिस के उनसे बता लेती है? हर कोई जो इल्ज़ाम लगाता है उसके पास सबूत होता है कि मेरे पास भाई ये सबूत है। मिसाल के तौर पर मैं किसी को भी इल्ज़ाम लगाता हूँ कि मेरे पास ये सबूत होता है, अगर खुदा न खास्ता मैं आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाता हूँ, मैं अगर स्क्रीन पर आता हूँ या एहतजाज करता हूँ, मेरे पास सबूत आता है। आपने एज अ जर्नलिस्ट आपने उनसे पूछा कि आपके पास सबूत है? हाँ जी बिल्कुल, मैंने उनसे पूछा तो वो यही कह रहे थे कि हमारे पास सबूत हैं, और वो तमाम तर शवाहिद मैंने उनसे लेने भी थे। तो अभी तो मैं फ़िलहाल कवरेज कर रहा था, तो जब कवरेज के बाद का अगला मरला था कि उनसे शवाहिद लेना, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ पर पुलिस आई। पुलिस ने उनसे कहा कि हम आपसे मुज़ाकरात करेंगे और हम आपके तमाम तर मुतालबे मानेंगे। ख्वाजा सराह से ये कहा गया, तो उनको मुज़ाकरात के नाम पे मुतलका थाने लेके जाया गया। वहाँ पर जाके उन तमाम ख्वाजा सराहों को जो है वो पाबंद सलासल कर दिया। अच्छा, मज़े की बात यह है कि उनको कहा गया कि आप जाएंगे वहाँ पे एसपी साहब से आपके मुज़ाकरात कराए जाएंगे, और मुज़ाकरात कराने के बहाने उनको लिया जाता है, और ले जाने के बाद उनको पाबंद सलासल कर दिया जाता है। मुझे ये बताएं उनके ऊपर इल्ज़ामात क्या लगाए जाते हैं पुलिस की जानिब से, या पुलिस के मतलब ख्वाजा सराह पुलिस के ऊपर क्या इल्ज़ामात लगाते हैं? ख्वाजा सराह जो है वो पुलिस पर, ख्वाजा सराहों का इल्ज़ाम ये था कि हम भीख मांगते हैं ब्रांड रोड पर, तो हमें यहाँ पर रोका गया, लेकिन हमने पुलिस वालों से मामला तय किए, तो हमें 50,000 रुपये हमने जिनको भत्ता दिया पुलिस वालों को। ठीक है। तो हमें कुछ हफ्ते भीख मांगने दी गई, लेकिन अब पुलिस की जानिब से, पुलिस में एक जो पुलिस का नुमाइंदा होगा या कोई पुलिस का अफसर होगा, उसकी तरफ से ये दोबारा डिमांड की जा रही थी कि आप दोबारा हमें भत्ता दें तो हम आपको भीख मांगने देंगे। अच्छा साहब, अभी सीपीओ मुल्तान सादिक अली डोगर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसने कहा कि ब्रांड रोड पे और मुल्तान के जो बड़े बड़े मारूफ रोड हैं, अगर बात की जाए चुंगी नंबर 9 और साइदाना बाईपास और BCG चौक और बिजी चौक, वहाँ पे कोई ख्वाजा सराह भीख मांगता हुआ नज़र नहीं आएगा, और ना कोई भिखारी वहाँ पे भीख मांगता हुआ नज़र आएगा। तो मुझे बताइएगा कि इस वक्त क्या सूरत हाल है वहाँ पर, मुझे बताएं। भीख मांगना या ना मांगना एक अलग बात है, ये अच्छा हुकूमत की तरफ से ये कदम हो सकता है कि भीख ना, इस चीज़ को रोका जाए, लेकिन हमारा जो टॉपिक था वो ये था कि एक पुलिस वाले जो हैं वो अपनी ड्यूटी नहीं कर रहे थे। अगर उन्होंने अपना कानून पे इम्प्लीमेंट करवाना है तो वो लीगल वे में करवाएं, भत्ताखोरी लेकर ना करवाएं। मुझे बताएं, एहतजाज की तरफ आते हैं, एहतजाज वाला सीन बताइए कि आपके साथ क्या किया गया? अच्छा, मैं वो एहतजाज कवर कर रहा था, तो मुझसे मेरी डिवाइस ले ली गई जिसमें मैंने सारे इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड किए थे, और उस मोबाइल में वो तमाम तर ख्वाजा सराह के बयानात थे जिनमें वो इल्ज़ाम लगा रहे थे पुलिस वाले पर। तो मुझसे मेरी डिवाइस ले ली गई। उसके बाद हम थाने गए, तो वहाँ पर भी पुलिस ने हमारे साथ बड़ी बदतमीज़ी की। तो उसके बाद फिर हमने कॉल्स करवाई एसपी साहब से, कमिश्नर मुल्तान साहब से। जब इनसे कॉल करवाई तो तब तक हमारा डाटा जो है वो पुलिस ने डिलीट करवा दिया था। मुझे बताइएगा कि थाने जाते वक्त उस वक्त पुलिस का क्या रिस्पॉन्स था पड़ा, और जब आपने कॉल कराई, प्रेशराइज उनको कराया, उस वक्त उनका क्या रिस्पॉन्स था?
پہلے تو وہ ہمارے ساتھ بدتمیزی کر رہے تھے، تو میں نے ان کو کہا کہ ہم نے پریس کلب جانا ہے، ہم نے اور بھی کوریج کرنی ہے، تو انہوں نے طنزیہ لہجے میں کہا کہ ہم آپ کو پریس کلب چھوڑ کے آئیں گے. جس طرح سے پولیس والوں کا ہمارا ایک طبقہ ہے جو جس طرح سے ان کی ایک لینگویج ہوتی ہے، مخصوص لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں. تو اس وقت تو ان کا ہمارے ساتھ جو رویہ تھا وہ بہت ہی برا تھا. لیکن جب بعد میں ان کو پتہ چلا کہ ان کے آگے پیچھے کوئی لوگ ہیں، تو اس کے بعد جی انہوں نے ہمیں کہا جی آپ بیٹھیں چائے پئیں، اس طرح سے پھر ان کا رویہ ہو گیا. اچھا مجھے بتائیے گا کہ جب آپ کے جو سینئرز ہیں انہوں نے آپ کا مطلب اپروچ وغیرہ کی، چیزیں وغیرہ کی، اس وقت آپ کے کیا جذبات تھے، مجھے یہ بتائیں. اس وقت خوشی ہوئی کہ ہمارے جو سینئرز ہیں، جتنے بھی بڑے ہیں، وہ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں. تو پہلے تو میں مایوس ہو گیا تھا کہ یار ہم تو یہاں پہ اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے اور ہمیں بے فضول ہم سے ہماری چیزیں لے لی گئی، ہم سے چیزیں ڈیلیٹ کروائی گئی. لیکن جب بڑوں نے کالز کی، اپروچ کیا، تو پھر مجھے خوشی ہوئی کہ یار ہمارے پیچھے ہیں سپورٹ کرنے والے، ہماری صحافی برادری ہے، تو مجھے بہت خوشی ہوئی. اسلام پولیس کا جو محکمہ ہے وہ بدنام کیا جا رہا ہے چند کالی بھیڑوں کی وجہ سے. کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح پیرا فورس کے اوپر ایک فورس بنائی جا رہی ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ پولیس کی جو کالی بھیڑیں ہیں، آپ جو کچھ محنت کر رہے ہیں، پولیس کا نام ایک امیج بحال کر رہے ہیں، کالی بھیڑوں کی وجہ سے جو محنت کر رہے ہیں ان کا بھی ایک نام ہے وہ بدنام ہو رہا ہے. کیا نئی فورس بنانی چاہیے جو پولیس کے اوپر ہی نظر ثانی کرے، جس طرح پیرا فورس کی مریم نواز شریف صاحبہ کی جانب سے ایک فورس بنائی گئی ہے پیرا فورس کے اوپر، جو پیرا فورس کی نگرانی کرے گی، اس طرح پنجاب پولیس کے اوپر بھی نگرانی کرنے کے لیے فورس بنائی جانی چاہیے. جی بالکل، یہ اچھا اقدام ہوگا اگر پنجاب پولیس میں جو کچھ کالی بھیڑیں ہیں جن کی وجہ سے پورے ادارے بدنام ہو جاتے ہیں. حالانکہ ہماری پنجاب پولیس میں بہت سے اچھے افسران ہیں جو ملک کی خدمت کر رہے ہیں، جو ملک کے لیے اپنے شہر کو بچانے کے لیے اپنی جانوں قربان کر رہے ہیں. تو ضرور اگر کوئی ایسی پالیسی بنائی جاتی ہے جو ان کالی بھیڑوں کو ایکسپوز کرے، ان کو نکالے معطل کرے، تو ایسا اقدام ہونا چاہیے. اچھا سلام، جب یہ خواجہ سرا پابند سلاسل تھے، آپ وہاں پہ گئے، آپ نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی، تو اس وقت پولیس کی جانب سے کیا رسپانس تھا؟ اور جو خواجہ سرا پابند سلاسل تھے انہوں نے آپ سے کیا بات کرنے کی کوشش کی؟ جب وہ پابند سلاسل ہو گئے تب تو ان سے بات نہیں ہو سکی، بات کرنے کی کوشش تو کی گئی، لیکن میری اطلاعات کے مطابق پولیس کی جانب سے اپنا مدعی بنا کر انہی پر ہی پرچہ کر دیا کہ جی یہ ٹریفک وائلیشن کر رہے تھے اور ان کی وجہ سے شہری پریشان ہو رہے تھے. اچھا انہوں نے اب احتجاج کی طرف آتے ہیں، انہوں نے احتجاج کس قسم کا کیا ہوا تھا اپنے حق مانگنے کے لیے؟ احتجاج پرامن تھا، کوئی انتشار پسندی نہیں تھی، بس روڈ بلاک کیا ہوا تھا. اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کا مطالبہ یہ تھا کہ ہم سی پی او صاحب سے مل کے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. آخر میں دیکھنے والوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں دیکھنے والوں کے لیے یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ دیکھیں، خواجہ سرا جو ہیں وہ ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے حقوق کے لیے بات کریں. میں نے پہلے بھی ایک انٹرویو میں کہا کہ جس وقت ہم لوگ تھانے سے واپس آ رہے تھے تو ہمارے پیچھے کوئی سپورٹ کرنے والا تھا، ہم لوگ تو اپنے گھروں کو آ گئے. لیکن میرے دماغ میں ایک بات آئی کہ یار ہم تو واپسی جا رہے ہیں، یہ لوگ جو اپنا حق لینے کے لیے باہر نکلے تھے، یہ لوگ کیسے واپس آئیں گے؟ ان کے تو آگے پیچھے کوئی نہیں ہوتا. تو میں دیکھنے والوں سے یہی کہوں گا کہ ہمارے معاشرے کا یہ حصہ ہی ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے لیے آواز بلند کریں، ہم ان کو سپورٹ کریں. ہاں جی بالکل، آپ نے ان کی تمام رائے جانی، آپ اس والے سے کیا کہتے ہیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فراز ملک کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے زیب ٹی وی. اللہ نے کے بعد